कहते हैं कि इस मुल्क का हर बच्चा, बड़ा और बूढ़ा एक साइंसदान है। जिन लोगों के पास एक ऐसी चीज है जो दुनिया में किसी दूसरे के पास नहीं, और वो है जुगाड़। जहां दुनिया की सोच खत्म होती है, वहीं से पाकिस्तानी जुगाड़ शुरू होते हैं। इस मुल्क के पास आज जन्नत जैसी खूबसूरती मौजूद है। यहाँ आपको रेगिस्तान से लेकर सरसब्ज पहाड़ देखने को मिलेंगे। जी हाँ, ये है पाकिस्तान, जिसे पहाड़ों की जन्नत भी कहा जाता है। यहाँ के लोग भी बहुत खूबसूरत, जोशीले, बहादुर और मेहमान नवाज हैं। कहने को तो ये एक कर्जदार मुल्क है, लेकिन लोगों के पास पैसा बेतहाशा है। आज हम आपको पाकिस्तान के वो रंग दिखाएंगे कि जिन्हें देखकर आप हैरान रह जाएंगे। पाकिस्तान की ऐसी खूबसूरती जिसके बाद आप स्विट्जरलैंड को भूल जाएंगे। इसके अलावा इंतहाई दिलचस्प और हैरान कर देने वाली मालूमात। आज हम पाकिस्तान के बारे में जानेंगे, तो चलिए चलते हैं आज के इंतहाई शानदार सफर पर। इस मुल्क का ऑफिशियल नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। ये मुल्क जनूबी एशिया में वाक़ है और इसकी सरहदें भारत, चीन, अफगानिस्तान, ईरान और बहराए अरब से मिलती हैं। पाकिस्तान का कुल रुकबा तकरीबन 8,81,913 मुरब्बा किलोमीटर है। रुकबे के लिहाज से ये दुनिया का 33वां सबसे बड़ा मुल्क है। अब बात करते हैं आबादी की। पाकिस्तान की कुल आबादी तकरीबन 524 करोड़ 10 लाख के करीब है और आबादी के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया का 5वां सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क है। पाकिस्तान में कुल 4 सूबे हैं: पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान। इसके अलावा एक वफाकी इलाका इस्लामाबाद है जो मुल्क का दारुल हुकूमत भी है, और 2 खुद मुख्तार इलाके आज़ाद जम्मू व कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान शामिल हैं। अब हमने पाकिस्तानी दिलों के तार छेड़ते हैं, इसलिए अब बात करते हैं चाय की। दोस्तों, अगर पाकिस्तानियों की रगों में कुछ दौड़ता है तो वो खून नहीं बल्कि चाय है। चाय पाकिस्तान में सिर्फ एक मशरूब नहीं, ये दोस्ती, थकन, खुशी, गम और सियासत सब का हल है। कहा जाता है कि अगर पाकिस्तानी से दिल की बात निकालवानी हो तो बस एक कप चाय ले आओ। पाकिस्तान में चाय की अहमियत भी कमाल की है। सुबह उठते ही पहला जुमला होता है, चाय बनी, और अगर ना बनी हो तो दिन अधूरा लगता है। दफ्तर में फाइलें रुक जाएंगी मगर चाय का वक्फा नहीं रुकता। घर में मेहमान आए तो सबसे पहला सवाल होता है, चाय पियेंगे ना? और अगर कोई कहे नहीं शुक्रिया, तो मेजबान फौरन कहता है, अरे थोड़ी सी पी ले, मोहब्बत से पिला रहे हैं। पाकिस्तान में चाय हर जगह मौजूद है। गलियों के ढाबों पर, पहाड़ों की चोटियों पर, दफातर में, यूनिवर्सिटी में, यहाँ तक कि रेलवे गाड़ियों में भी चाय वाला आवाज लगाता है। चाय गरम गरम 50 का कप और पूरा डिब्बा जाग उठता है। अगर आपका कोई चाय का शौकीन दोस्त है तो उसके साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। पाकिस्तान में शायद सब कुछ बदल जाए, लेकिन एक चीज हमेशा वैसी ही रहेगी कि चाय के बगैर दिन नहीं गुजरेगा। तो प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं कि आखिर हर सूबा किस वजह से मशहूर है। पंजाब पाकिस्तान का सबसे ज्यादा आबादी वाला सूबा है और उसे पाकिस्तान का दिल भी कहा जाता है। ये सूबा अपनी जरखेज जमीनों, खूबसूरत खेतों और मेहनती लोगों की वजह से मशहूर है। यहाँ के मशहूर शहरों में लाहौर, सियालकोट, फैसलाबाद, मुल्तान और रावलपिंडी शामिल है। पंजाब अपनी मेहमान नवाजी, तारीखी इमारतों, पहलवानी और लजीज खानों के लिए जाना जाता है। लाहौर का शाही किला, बादशाही मस्जिद और मीनार पाकिस्तान दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ खींचते हैं। सिंध पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सूबा है जिसका दारुल हुकूमत कराची है और ये मुल्क का सबसे बड़ा और मसरूफ शहर भी है। सिंध अपनी कदीम तहजीब, मोहनजोदारो, रंगीन सकाफत और सूफी बुजुर्गों के मज़ारों के लिए मशहूर है। यहाँ के लोग मोहब्बत और अमन के अलंबरदार हैं। कराची को पाकिस्तान का तिजारती दिल और रोशनियों का शहर कहा जाता है, जबकि ठट्ठा, हैदराबाद, लाड़काना और सक्खर सिंध की तारीखी शान है। खैबर पख्तूनख्वा अपनी कुदरती खूबसूरती, दिलकश वादियों और बहादुर लोगों के लिए मशहूर है। यहाँ के पहाड़, झीलें और जंगलात पाकिस्तान के शुमाली इलाकों को जन्नत बनाते हैं। सवात, नारान, कागान, एबटाबाद और चतराल जैसे मकामात दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ खींचते हैं। ये सूबा पख्तून सकाफत, मेहमान नवाजी और गैर मामूली बहादुरी के लिए जाना जाता है। बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से पाकिस्तान 2020 का सबसे बड़ा सूबा है, लेकिन आबादी के एतबार से सबसे छोटा है। ये सूबा अपनी पहाड़ी सरजमीन, मादनियात और कुदरती वसाइल के लिए मशहूर है। बलूचिस्तान में दुनिया की कुदरती खूबसूरती से भरपूर वादियाँ और गवादर बंदरगाह जैसे अजीम मंसूबे मौजूद हैं। यहाँ के लोग सादा, गैरतमंद और अपनी रिवायात पर फख्र करने वाले हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के 2 खास इलाके आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान अपनी हैरत अंगेज वादियों, बर्फपोश पहाड़ों और सयाहती मकामात के लिए मशहूर है।
لیکن دوستو پاکستان کی اصل خوبصورتی جس چیز میں چھپی ہے وہ ہے پاکستان کے لوگ۔ یہاں کے لوگ نہ صرف مہمان نواز ہیں بلکہ محبت، قربانی اور بھائی چارے کی مثال بھی پیش کرتے ہیں۔ یہ لوگ بات چیت میں گرم جوش اور کھانے پینے کے بہت زیادہ شوقین ہیں۔ اگر مجموعی طور پر دیکھا جائے تو پاکستانی قوم ایک محنتی، زندہ دل اور باہمت قوم ہے۔ مشکل وقت میں یہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، چاہے زلزلہ ہو، سیلاب ہو یا کوئی اور آزمائش۔ پاکستانی عوام ہمیشہ ایک دوسرے کی مدد کے لیے سب سے پہلے آگے بڑھتے ہیں۔ یہی وہ جذبہ ہے جو پاکستان کو مضبوط بناتا ہے اور یہی وہ لوگ ہیں جو اس سرزمین کی اصل طاقت ہیں۔ دوستو پاکستان کی سرزمین صرف بہادروں کی نہیں، یہ روحانیت، محبت اور امن کی سرزمین بھی ہے۔ یہاں ایسے درویش اور صوفی بزرگ گزرے ہیں جنہوں نے لوگوں کو نفرت سے نہیں، محبت سے جینے کا درس دیا۔ ان کی باتوں میں سکون، ان کے انداز میں عاجزی اور ان کی محفلوں میں انسانیت کی خوشبو بستی تھی۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے دلوں کے زخم بھرے اور بھٹکے ہوں کو راستہ دکھایا۔ اسی لیے آج بھی پاکستان کی مٹی میں وہی صوفیانہ رنگ، وہی امن اور وہی انسان دوستی کی خوشبو پائی جاتی ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ نے کبھی پاکستان کی سڑکوں پر سفر کیا ہو تو آپ کی نظر ضرور رنگ برنگے خوبصورت ٹرکوں پر پڑی ہوگی۔ یہ صرف ٹرک نہیں ہوتے بلکہ چلتے پھرتے فن پارے ہوتے ہیں۔ ہر ٹرک رنگ، شاعری اور تصویروں کے ذریعے ایک کہانی سناتا ہے۔ پاکستانی ٹرک آرٹ کی شروعات 1950 کی دہائی میں ہوئی جب ڈرائیوروں نے اپنے ٹرکوں کو خوبصورت بنانے کے لیے ان پر پھول، پرندے، آنکھیں اور مشہور شخصیات کی تصاویر بنوانا شروع کی۔ دھیرے دھیرے یہ ایک ثقافت کی علامت بن گئی۔ دوستو اب بات کرتے ہیں پاکستانی لوگوں کی جان، کرکٹ۔ پاکستان میں کرکٹ صرف ایک کھیل نہیں بلکہ یہ تو جذبہ، جنون اور قومی درجہ حرارت ناپنے کا پیمانہ ہے۔ اگر ٹیم جیت جائے تو پورا ملک جھوم اٹھتا ہے اور اگر ہار جائے تو اگلے دن ہر گلی کے کونے اور ہر چائے والے ہوٹل پر نیا کوچ پیدا ہو جاتا ہے۔ پاکستانی فینس کا جوش بھی کمال ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں موجود ایدی فاؤنڈیشن کا ایمبولنس نیٹ ورک دنیا کا سب سے بڑا ہے۔ اس نیٹ ورک میں 1800 سے زائد ایمبولنس شامل ہیں جو پاکستان کے مختلف حصوں میں مریضوں کو اسپتال منتقل کرنے کے لیے فعال ہے۔ ایدی فاؤنڈیشن نہ صرف ایمبولنس سروس فراہم کرتی ہے بلکہ ان کی دیگر خدمات میں مفت دوائیں، یتیم خانے، خواتین کی پناہ گاہیں اور کفن دفن کی خدمات بھی شامل ہیں۔ عبدالستار ایدی کو انسانیت کے لیے کی جانے والی ان خدمات کے بدلے لینن پیس پرائز، رامون میکسے ایوارڈ، نشان امتیاز اور حلال پاکستان جیسے اعلیٰ اعزازات سے نوازا گیا۔ عبدالستار ایدی 8 جولائی 2016 کو انتقال کر گئے، لیکن ان کی فاؤنڈیشن آج بھی ان کے مشن کو جاری رکھے ہوئے ہے۔ ان کے بعد ان کی بیوی بلقیس ایدی اور ان کے خاندان نے ایدی فاؤنڈیشن کی ذمہ داریاں سنبھالیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سرائکی کو اکثر دنیا کی سب سے میٹھی زبان کہا جاتا ہے؟ یہ زبان خاص طور پر جنوبی پنجاب کے علاقوں، ملتان، بہاولپور، ڈیرہ غازی خان اور پوری سرائکی 2023 بیلٹ میں بولی جاتی ہے۔ پاکستان پہاڑوں کی جنت۔ پاکستان کو پہاڑوں کی جنت بھی کہا جاتا ہے۔ یہ خوبصورت اور دلچسپ لقب پاکستان کے مختلف پہاڑی علاقوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ علاقے بلند و بالا پہاڑوں، سبز و شاداب وادیوں اور حسین جھیلوں کی وجہ سے دنیا بھر میں شہرت رکھتے ہیں۔ ان مشہور علاقوں میں شامل ہیں مری 2019، ناران، کاغان، ہنزا، اسکردو، کشمیر کی وادیاں۔ یہ تمام علاقے اپنی قدرتی خوبصورتی اور سکون بخش ماحول کی وجہ سے جنت نظیر مقام سمجھے جاتے ہیں۔ کھیوڑا نمک کی کان، دنیا کی دوسری سب سے بڑی کان۔ دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ کھیوڑا دنیا کی دوسری سب سے بڑی نمک کی کان ہے؟ یہ کان پاکستان کے صوبہ پنجاب کے شہر کھیوڑا، ضلع جہلم میں واقع ہے، جو اسلام آباد سے تقریباً 160 کلومیٹر، لاہور سے تقریباً 270 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ کھیوڑا سالٹ مائنز کا آغاز 16ویں صدی میں ہوا، جب مغل بادشاہ اکبر کے دور میں یہاں نمک کی پیداوار شروع ہوئی۔ بعد میں 1872 میں یہ کان برطانوی حکام کے زیر انتظام آئی، جس کے بعد اس کی اہمیت میں مزید اضافہ ہوتا گیا۔ کھیوڑا میں موجود نمک دنیا کے سب سے بڑے ذخائر میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں 82% خالص حلائب پایا جاتا ہے، جو اپنی خالصیت اور خصوصیات کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ دوستو پاکستان صرف تاریخ، ثقافت اور خوبصورتی میں ہی نہیں بلکہ کھیلوں میں بھی دنیا بھر میں اپنی پہچان رکھتا ہے۔ پاکستان کے لوگ کھیلوں کے سچے دیوانے ہیں۔ بس کھیل کا نام سنیں تو یوں لگتا ہے جیسے خون میں بجلی دوڑ جاتی ہو۔ کرکٹ کے بارے میں ہم پہلے بات کر چکے ہیں، اس لیے آج چلتے ہیں دیگر کھیلوں کی طرف۔ پاکستان 2023 کا قومی کھیل ہاکی ہے، اور یہی وہ کھیل ہے جس نے پاکستان کو 4 ورلڈ کپ جتوائے۔ کبڈی کو کون نہیں جانتا؟ پاکستان میں کبڈی صرف پنجاب تک محدود نہیں بلکہ پورے ملک کا دیسی فخر ہے۔ پاکستان نے کئی بار ورلڈ کبڈی چیمپئن شپ جیت کر دنیا کو ثابت کیا کہ دیسی طاقت آج بھی زندہ ہے۔
तो प्यारे दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। पाकिस्तान के बारे में और भी दिलचस्प मालूमात हैं जिनका जिक्र आज वीडियो में नहीं हो सका। इसका जिक्र हम पाकिस्तान के पार्ट नंबर 2 में जरूर करेंगे। तब तक के लिए अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इंशाअल्लाह एक नई वीडियो में।